We have some myths. All children love yoga. आई थिंक हमारी अभी बात हुई थी कि ज़रूरी नहीं है सारे बच्चों को लाना हाँ, मुश्किल से, बिल्कुल. हाँ, तो हर बच्चों की मैं जब छोटी थी हाँ. योगा मुझे नहीं अच्छा लगता था. कैसे फिर अपने आप को इसकी तरफ किया? अच्छा, एक्चुअली मेरा ना, जैसे आपने बोला था जिमनास्टिक्स, मुझे हमेशा जिमनास्टिक्स का शौक था. अब जिमनास्टिक्स तो जब आप बड़े हो गए तो जिमनास्टिक्स तो कर नहीं सकते, तो मैं एक है एक्रो योगा. हाँ. अब जब वो What is the difference between acro yoga and सो योगा जो है आप एक मैट लगाते हैं और आप अपने सही. खुद से कर लेते हैं. एक्रो योगा में होता है कि आपको लोग चाहिए होते हैं, क्योंकि सर्कस की तरह आप जो योगा पोज है वो आसमान मतलब हवा में कर रहे हैं और आपको कोई उठा रहा है. सो इट लिटरली बिकम्स के बगैर एक बेस कहता है और एक फ्लायर कहता है. आप किसी बच्चे को उठा रहे हैं और वो हवा में योगा पोज कर रहे हैं. हाँ. तो वो सेंस ऑफ फीलिंग एक्रो योगा इज़ वेरी डिफरेंट. अब कुछ बच्चे होंगे कि ये तो मुझे डर लगेगा करने से. कुछ बच्चे एक्चुअली, जब मैंने जब सोचा था, जब मैं स्टार्ट कर रही थी टीच करने, कि बच्चों को नहीं मज़ा आएगा, वो डर जाएंगे. जिमनास्टिक्स की तरह बच्चों में कोई फेयर ही नहीं है. वो कहेंगे आप मुझे मतलब हवा में फेंक दें, वी डोंट केयर. बट ऑब्वियसली इसमें आपको सेफ्टी मेजर्स भी लानी होती है. आप जहाँ मैं सिखाती हूँ, इट्स अ सॉफ्ट सरफेस के और बहुत सारे मैट्स होते हैं ना, जो जिमनास्टिक मैट्स. सो इट्स ऑल्सो कॉल्ड ग्रुप जिमनास्टिक्स, आई वुड से. कि आप जिमनास्टिक्स में भी अगर देखें तो सब लोग बच्चे खुद अपना यहाँ पे मतलब एटलीस्ट इन स्कूल्स सेल्फ जिमनास्टिक्स कर रहे हैं. सो इट्स लाइक अ ग्रुप जिमनास्टिक्स. तो सब लोग जैसे गेम्स खेल रहे होते हैं बच्चे, लाइक खो खो खेल रहे हैं या कुछ खेल रहे हैं, तो ये जो है उनका एक गेम हो जाता है कि लेट्स डू वर्ड पोज. बिल्कुल बिल्कुल. ओके, ऑल चिल्ड्रन आर फ्लेक्सिबल. See, generally children are, it depends, like I said, boys generally are not as flexible. Women would be more flexible. अच्छा, डाइट क्योंकि इसके बाद ज़्यादा बेहतर नहीं हो जाती कि आप थक भी जाते हो, एक एक्सरसाइज है योगा, उसके बाद आप ज़्यादा अच्छा खाने लग जाते हो. अच्छा, वो तो फिर पेरेंट्स के ऊपर है ना, कि वो अम्मी अब्बू के ऊपर है कि वो किस तरह से खुराक आपकी. कुछ बच्चे अगर जो है वो योगा भी कर लें, गेम्स भी कर लें, लेकिन फिर भी वो चिप्स विप्स खा. सही. चिल्ड्रन विल बेनिफिट इंस्टेंटली फ्रॉम योगा. ओके, सो जनरली किसी कोई भी चीज़ होती है वो आपको इंस्टेंटली जो है समझ नहीं आती. विथ योगा जनरली जब आप रेगुलरली अगर कोई चीज़ करते हैं तो ही आपको बेनिफिट मिलता है. सो आई थिंक कि इंस्टेंटली आपको कुछ समझ नहीं आएगा. The poses are the same for children as with adults. लाइक आई सेड, पोजेस हाँ सेम है, लेकिन वो एक तो नाम उनके डिफरेंट होते हैं. ठीक है. और स्टोरी बेस्ड होते हैं. ठीक है. चिल्ड्रन लव रिलैक्सेशन एज Savasana pose. Savasana. हाँ, it's also called the dead pose or the easy pose. Yeah, okay. तो एक्चुअली इट डिपेंड्स ऑन ईच चाइल्ड. ठीक है, कुछ बच्चे जनरली वो कहेंगे हाँ मुझे शवासन में जाना है. कुछ बच्चे जो हाइपर एक्टिव होते हैं, दे विल नॉट लाइक इट. Okay. एवरी चाइल्ड इज डिफरेंट. Yoga will instantly calm you down and cure your hyperactivity. सो इंस्टेंटली आई डोंट थिंक हो सकता है. मैनेज यस हो सकता है, और विथ टाइम रेगुलर मूवमेंट देन इट विल होपफुली बिकम बेटर. अच्छा, all types of yoga are safe for children. हर नहीं. सो अगेन हर चीज़ जो है, जो भी चाइल्ड है या जो बच्चा है, उसके ऊपर उसकी पर्सनालिटी, फैमिली डायनामिक के बारे में, और ओपननेस टू डू मूवमेंट्स. ठीक है, तो उसके हिसाब से, और कितने वो, लेट्स सपोज अगर वो बच्चा जो है आपको पता है कि बहुत नॉटी है, तो उसको आपको ये इस तरह से क्लास में आप मैनेज कर लेते हो कि कोई नॉटी बच्चा एंड ही इज नॉट लिसनिंग और शी इज नॉट लिसनिंग? सो दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. जनरली मैं स्कूल्स में करती हूँ, तो उनके टीचर्स होते हैं. हाँ, तो वो हेल्प मैनेज कर लेते हैं कि अगर बहुत ज़्यादा नॉटी कोई हो. अदरवाइज कुछ टीचर्स होते हैं कि उनको डांटना शुरू हो जाते हैं, लेकिन प्लीज़ डांटे नहीं. सही. लेट देम बी. उनको वो खुद से जो है अगर डांटेंगे नहीं, खुद से आराम, एंड वो हो जाता है, वो खुद से रिलैक्स हो जाते हैं. Okay, teaching yoga to children is easy and it's fun and games. Teaching yoga, so it also depends on each teacher. तो हर टीचर जो है कैन नॉट मैनेज चिल्ड्रन. ठीक है, मुझे बच्चे अच्छे लगते हैं, तो उस हिसाब से जैसे मैंने आपको बोला था कि जब हम बात कर रहे थे,
کہ لوگوں نے بولا کہ وائی ڈونٹ تم بچوں کے ساتھ اتنی اچھا ٹرائی کرو، اینڈ جب میں نے ٹرائی کیا تو مجھے مزہ آیا تھا. اوکے، سمرز میں کلاسز ذرا زیادہ ہو جاتی ہوں گی، تو واٹ آر دا ٹائمنگز اینڈ واٹ آر دا چارجز فار کلاسز؟ سو ہر ٹیچر آئی تھنک ڈفرینٹ چارج کرتا ہے. تو آئی تھنک وہ جنرلی جیسے میرا اگر میرے انسٹاگرام پہ آئیں گے تو وہ مجھے ریچ آؤٹ کریں گے، تو میں گروپ کلاسز ہوں گی تو میں اس حساب سے میں بتاؤں گی. اسکولس میں جو ہے ڈفرینٹ، سو اسکول میں جنرلی ایسا ہوتا ہے کہ وہ بتا دیتے ہیں کہ آر یو اوکے ود دس اماؤنٹ، اف آئی ایم اوکے ایل سے، یا اگر نہیں وتھ جیسے میں ایکرو یوگا وتھ کڈس کرا رہی ہوں جو 1 مہینے کے 8 سیشنز ہیں، ٹھیک ہے، اور ان 8 سیشنز میں 12,000، ٹھیک ہے. اتنا ایسا ہونا چاہیے کہ وہ بہت زیادہ ایکسپینسو بھی نہ ہو کہ بچے ٹرائی نہ کریں، ٹھیک ہے، اور اتنا ایسا بھی نہیں ہو کہ وہ کہیں گے اچھا یہ خود بھی کر لیں گے، کیونکہ اسکلفل ٹیچرز آر ویری لیس، سرٹیفائڈ ٹیچرز آر ویری لیس، بیکاز آج کل تو ہر کوئی بن رہا ہے. ٹائمنگز اچھا ٹائم کون سا ہے بچوں کے یوگا کے لیے؟ کوئی بھی ٹائم از فائن. سوئمنگ کا ہم نے ایک ٹائم رکھا ہوتا ہے کہ اچھا اتنے بجے سے اتنے بجے بچہ سوئمنگ کے لیے چلا جائے. اچھا، اگر اسکولس چل رہے ہوں تو جنرلی اسٹارٹ آف دا کلاس مطلب بالکل صبح یا پھر تو آفٹر اسکول ایکٹیویٹیز میں یوگا ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے بچے اور بھی کر لیں. تو اس میں کوئی سرٹن ٹائم نہیں ہے یوگا کرنے کا. جیسے ہم بھی یوگا کرتے ہیں تو ہم بھی لائک فار ایگزامپل میں صبح بھی کر لیتی ہوں، ہاں نائٹ ٹائم یوگا ریلیکسنگ کے لیے. سو ہر اٹ ڈپینڈس کہ کس ٹائم پہ، تو اس کے حساب سے. آئی تھنک سمر اسکولز جو ہوتے ہیں، سمر کیمپس ہوتے ہیں، ان میں بھی یہ چیز ضرور انکلکیٹ ہونی چاہیے. بیکاز سمر کیمپس میں بھی میں کرا رہی تھی ایکچولی، یا سو اٹ واز اے لاٹ آف فن. سو وہ جو ہے ٹائم صبح کا تھا 10:30 to 11:45. سو انہوں نے اسٹارٹ کر لیا، ایکرو یوگا کر لیا، یوگا کر لیا، اس کے بعد وہ ڈفرینٹ ورک شاپس کر رہے تھے، جیسے ویونگ کر لیا یا کچھ یو نو، اور کوئی آرٹ اسکول. آئی تھنک جتنا آپ بات کر رہی ہو اٹس فیلس لائک اٹس یور پیشن، بیکاز شی جسٹ ٹولڈ می بریک میں کہ آپ نے کارپوریٹ جاب چھوڑ کے جی آپ کا فلی یہی ہے سارا. یا سب یہ ہے. سو صبح سے لٹرلی شام تک. Makes you happy or relaxed? Yes, I love it. I like it's. I think it was a good choice کہ Adults میں کیا changes دیکھتے ہو آپ یوگا کے بعد؟ ان کی فلیکسیبلٹی، اسٹرینتھ، کانفیڈینس کہ وہ کر سکتے ہیں کوئی پوز فار ایگزامپل. پھر بعد میں جب ان کو سمجھ میں آتا ہے کہ اچھا پہلے تو اسٹارٹ ہوتا ہے کہ بہت مشکل ہوگا، اس کے بعد جب وہ ٹرائی کرتے ہیں کہ یہ تو میں کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں، اس کے بعد ان کو جو ہے ڈیفیکلٹ پوزز کرنا کا بھی دل چاہتا ہے. سو دیٹس ہاؤ اٹ گوز.